और उन्हीं से पूछते हैं। तो ताज शरिया क्या कहते हैं, हबीबी या रसूल अल्लाह जहां बानी अता कर दे भरी जन्नत हिबा कर दे, जहां बानी अता कर दे भरी जन्नत हिबा कर दे। नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे अता कर दे, नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे अता कर दे। लेकिन दौरे जदीद में कुछ लोगों का कहना नबी कुछ नहीं देता, लेकिन आओ करीब आओ, मैं आपको एक मैसेज देना चाहता हूँ। आओ आओ मैं आपको बताता चलूं। नबी के इख्तियार को देखो, नबी की कुव्वत को देखो, नबी की रिफत को देखो, नबी की अजमत को देखो, नबी के इख्तियार को देखो। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह है, ये मेरे मुस्तफा है, ये मेरे आका है। अगर उंगली का इशारा करते हैं दरख्त की तरफ, दरख्त कदमों के बल चलता हुआ नजर आता है। मेरे तो दोस्तों आप गौर करो, आज जो लोग कहते कुछ नहीं देते, लेकिन नबी इशारा कर दे दरख्त कदमों के बल चलता हुआ नजर आता है। ये मेरे मुस्तफा है। पत्थर उठा करके पानी पे डाल दे तो पत्थर पानी पे दौड़ता हुआ नजर आता है। ये मेरे मुस्तफा है। अगर दरख्त के नीचे बैठ जाए तो दरख्त की टहनियां झुक झुक करके मुस्तफा जाने रहमत को साया पहुंचाने की कोशिश करती हुई नजर आ रही है। ये मेरे मुस्तफा है। अगर जंगल में तशरीफ ले जाए, जंगल की हिरनी फरियाद करती हुई नजर आए, अरे ये मेरे मुस्तफा है, ये मेरे आका है। उंगली का इशारा कर दे आसमान में चांद दो टुकड़ा हो जाता है। ये मेरे मुस्तफा है। मकामे साहिबा है, हजरत मौला अली की नमाज कज़ा है, हजरत मौला अली रोने लगे, मेरे आका ने उंगली का इशारा किया है, डूबा हुआ सूरज पलट आया है। अब बात समझ में आ गई ये सब कुछ क्या हो रहा था। पूरी दुनिया, पूरी कायनात, पूरे संसार, पूरी दुनिया जान रही थी ये हमारे आका बनाए गए हैं, ये हमारे मौला बनाए गए हैं। और ये मेरे मुस्तफा का इख्तियार था, जिसे देखकर बरेली के इमाम ने कहा था, अभी भी या रसूल अल्लाह सूरज उल्टे पांव पलटे, सूरज उल्टे पांव पलटे, चांद इशारे से हो चाँद अंधे नजदीक देख ले कुदरत रसूलुल्लाह। अंधे नजदीक देख ले कुदरत रसूलुल्लाह की। तो मुसलमानों गौर करना है कि महफिल रसूल में आएंगे, नबी की महफिल में आएंगे, उलमा की बात सुनेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला हमारे अमाल में सवाबों का इजाफा अता फरमाएगा। एक शेर पढ़ता पूरा मरमा कहते सुभान अल्लाह कि अशकों को मुस्तफा ने मुस्कान बना डाला, अशकों को मुस्तफा ने मुस्कान बना डाला, अशकों को मुस्तफा ने मुश्किल को मुस्तफा ने, मुश्किल को मुस्तफा ने आसान बना डाला, मुश्किल को मुस्तफा ने आसान बना डाला। ये होगा कि अगर सिसिया की जमीन पर बैठकर अपने मुस्तफा को बुलाएंगे, अपने मुस्तफा को याद फरमाएंगे, अपने मुस्तफा को पुकारेंगे, ईमानो अकीदा ये कहता है कि हमारे आका हमारी आवाज भी सुनेंगे और जवाब भी इनायत अता फरमाएंगे। आप कहोगे कोई दलीलो सनद है तो बरेली के ताजदार इमाम अहमद रजा खान फादिले
اس لیے مسلمانوں آج مسلمانوں کی یہاں یہ محفل ایک رسم ہو گئی. آپ ذرا غور کریں کہ یہی حال ہمارا اور آپ کا رہا ہم یہاں بھی کامیاب نہیں ہو سکتے اور میدان محشر تو بہت دور کی بات ہے. اللہ دنیا میں انسان اور جنات کو پیدا فرمایا اپنی عبادت کے لیے. آج نبی کی محفل کی بات آ گئی. محفل کا یہ حال تو محفل میں سب نہیں آتے لیکن ایک شاعر الہ آباد سے اٹھا شہرت گلاب پوری صاحب برادری اکبر علامہ فیروز عالم روشن القادری. آج میں نے جمعہ کے اندر اس شعر کو سید پور کے اندر پڑھا تھا. بہت لوگوں نے داد دیا. الہ آباد سے ایک شاعر اٹھا جن کا نام راز الہ آبادی ہے اور انہوں نے نبی کی بارگاہ میں عریضہ پیش کیا. حبیبی یا رسول اللہ یاد مصطفیٰ اسی بس گئی ہے سینے میں کہ جسم ہو گئی اپنا دل تو ہے مدینے میں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علامہ انور صاحب چترویدی، میلاد پاک مصطفیٰ. اور حضرات یہ میلاد اس میلاد محفل میں آئیں گے علماء کرام کی بات سنیں گے. ہمارے علماء کہیں گے کہ آپ اپنے بچوں کو پڑھاؤ. آج دنیا میں کیا ہے بیٹی پڑھاؤ بیٹی بچاؤ. بغیر پڑھانے سے کوئی مسئلہ نہیں پڑھانا ہی پڑے گا. آپ انسان دنیا میں توجہ چاہوں گا کہ آپ دنیا میں مسجد جاؤ یا نہ جاؤ لیکن مر جاؤ گے تو گاؤں والے آپ کو قبرستان میں ضرور رکھیں گے. ہم جی کر کے مسجد جائیں یا نہ جائیں کوئی بات لیکن مر جائیں گے تو قبرستان تو جانا پڑے گا. تو مسلمانوں مرنا سب کو ہے. تو ہم لوگ آپ کو ہمیشہ میسج دیتے ہیں کہ آپ ایسا کام کر جاؤ کہ آپ کا نام یہاں بھی ہو جائے اور وہاں بھی ہو جائے. توجہ چاہوں گا. آپ کہیں گے کوئی دلیل و سند یہاں نام کیسے ہوگا اور وہاں نام کیسے ہوگا. جب آپ محفل میں آئیں گے علماء کی گفتگو سنیں گے علماء کی بات سنیں گے علماء کرام جو کہتے ہیں اس پہ آپ عمل کرو گے دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی سنور جائے گی. ایک شاعر نے کہا خوب کہا تھا ذرا محبت سے سنیے کہ کر یقین تو میری بات پر کر یقین تو میری بات پر کیسا ہوگا اندھیرا وہ گھر آ ہی جائے گے خیر البشر قبر میں روشنی کے آ ہی جائے گے خیر البشر قبر میں روشنی کے لیے. آج انسان چھوٹا ہوتا ہے بچہ ہوتا ہے ماں باپ کہتا ہے بیٹا کو بہت برا لگتا ہے کہ باپ سٹھیا گیا ہے اس کا دماغ خراب ہو گیا ہے. لیکن جب وہی بیٹا بڑا ہوتا ہے ہوشمند ہوتا ہے عقل سنبھالتا ہے تب بات یاد آتی کہ باپ جو بچپنے میں ہمیں کہا تھا وہ ہر بات صحیح ہے. اگر اس پہ ہم عمل کر لیتے تو یہ دن دیکھنا نہ پڑتا. اسی طریقے سے جو علماء کہتے ہیں لوگ آج عمل نہیں کرتے. آج لوگ کہتے ہیں اس کان سے سنیں گے اس کان سے نکال دیں گے. تو مسلمانوں کا کام مردوں کا کام ہے ایک کان سے سننا دوسرے کان سے نکال دیں لیکن عورتوں کا کام ہے دونوں کان سے سننا اور منہ سے نکال دیں. حضرات آپ توجہ کیجئے آج محفل رسول میں ہم آئیں گے یہاں آئیں گے ہمیں بتایا جائے گا
कि महफिल में आएंगे तो हम कैसे बैठेंगे, महफिल रसूल में आएंगे तो हम कहाँ बैठे हैं। तो मुसलमानों आप याद रखो, बड़ी कीमती बात देने जा रहा हो, हम भी सवाब कमाए, आप भी, आपको भी फायदा हो। आप कहो कि मौलाना आप तो बोल रहे हो मौलाना हमें फायदा होगा, लेकिन मैं आपको एक किताब के बारे में बताऊं। किताब का नाम तफसीर रूहुल बयान है। उसके अंदर लिखा गया है कि जब बंदा सुभान अल्लाह कहता है, तवज्जो से पूरा मजमा कह दीजिए सुभान अल्लाह, कि जब बंदा सुभान अल्लाह कहता है तो अर्श आजम हिलने लगता। अल्लाहू अकबर कबीरा। किताब का नाम तफसीर रूहुल बयान, उसके अंदर लिखा गया कि जब बंदा सुभान अल्लाह कहता है अर्श आजम हिलने लगता है, अर्श आजम झूमने लगता है, अर्श आजम मचलने लगता है। अब फरिश्ते जा करके सवाल करते हैं, अर्श आजम क्या बात है, आज बहुत झूम रहे हो, आज बहुत मचल रहे हो, आखिर वजह क्या है, आखिर मामला क्या है। अर्श आजम से जवाब मिलता है, ऐ फरिश्तों सुनो कि फला गांव में, फला बस्ती में, फला इंसान बैठ करके महफिल रसूल में बैठ करके उसमें उन्होंने अल्लाह का नाम लिया है, सुभान अल्लाह कहा है, इसलिए मैं हिल रहा हूँ, इसलिए मैं मचल रहा हूँ, इसलिए मैं झूम रहा हूँ, इसलिए मैं वजद में आ रहा हूँ। अब फरिश्ते सवाल करेंगे, ऐ अर्श आजम तू कब तक के हिलता रहेगा, तू कब तक के मचलता रहेगा, तू कब तक के झूमता रहेगा। आवाज आएगी, ऐ फरिश्तों सुनो, जब तक कि अल्लाह तबारक व तआला सुभान अल्लाह कहने वाले को बख्शिश का परवाना नहीं दे देगा, मैं हिलता रहूंगा, मैं झूमता अब बात समझ में कि यहाँ पे हम सुभान अल्लाह करें और दुआ अर्श आजम को, अल्लाहू अकबर कबीरा। मुसलमानों ये फायदा महफिल रसूल में आने से। अब हम घर में भी बैठ करके हम काम कर सकते हैं, सफर में भी, हजर में भी चलते रहे, झूमते रहे और अल्लाह का जिक्र करते रहे। आप गौर करो और अंदाजा लगाओ, ये महफिल रसूल, ये महफिल यहाँ से दीन के काम को